बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की वीडियो में हम आपको सबसे पहले बताएंगे कि रूस और यूक्रेन की जंग में रूस पहली मर्तबा खुलकर एटमी हथियारों को मैदान में ले आया है और उन्हें इस्तेमाल करने की धमकी भी दे दी है। फिर नाज़रीन, चीन के वज़ीर ख़ारजा ने जो पाकिस्तान का दौरा किया और OIC के इजलास में भी शिरकत की, ये एक बड़ी गैर मामूली सी बात थी। इस हवाले से हमारे पास 3 बड़ी खबरें हैं। एक पाकिस्तानी अखबार की खबर है, एक अमेरिका की तरफ से आई हुई खबर है और एक चीन के सरकारी अखबार की खबर है। ये तीनों रिपोर्ट्स आपके सामने रखेंगे और आपको समझ आएगी कि पाकिस्तान गेम क्या कर रहा है जिसकी इमरान खान को सज़ा दी जा रही है। और सज़ा के बावजूद भी इमरान खान पीछे नहीं हट रहा, वो उसी तरह गेम जारी रखे हुए है। तो ये सारी डिटेल्स आपके सामने रखते हैं। उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोज़ आपको वक्त पर मिलती रहें। तो पहली खबर है अल जजीरा की। रशिया कुड यूज न्यूक्लियर वेपन्स इफ एग्जिस्टेंस थ्रेटन्ड, क्रेमलिन। नाज़रीन, क्रेमलिन ने आज खुलकर कह दिया है कि अगर रूस के वजूद को खतरा होगा तो रूस न्यूक्लियर वेपन्स इस्तेमाल कर सकता है। यह हमारी पॉलिसी है। CNN का एक रिपोर्टर आज क्रेमलिन के स्पोक्स पर्सन डिमिट्री पेस्को से इंटरव्यू ले रहा था और उसे पुश कर रहा था कि क्या तुम्हें यकीन है, क्या तुम कॉन्फिडेंट हो, क्या तुम गारंटी दे सकते हो कि व्लादिमीर पुतिन तुम्हारा सदर न्यूक्लियर वेपन्स का इस्तेमाल नहीं करेगा। तो डिमिट्री पेस्को ने कहा कि रूस की जो पॉलिसी है उसके मुताबिक अगर रूस के वजूद को खतरा है तो हम न्यूक्लियर वेपन्स का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब नाज़रीन, इसके बड़े गहरे मतलब निकलते हैं। एक तो ये कि अगर नेटो इस जंग में आ जाता है तो रूस कह सकता है कि अब तो हमारे वजूद को खतरा है। नेटो एक बहुत बड़ी फोर्स है, वो हमें तबाह कर सकती है, लिहाजा हम न्यूक्लियर हथियारों का इस्तेमाल कर रहे हैं। या फिर अगर रूस ये देखता है कि यूक्रेन की जंग वो नहीं जीत सक रहा क्योंकि यूक्रेन को मगरबी ताकतों की तरफ से धड़ाधड़ असलहा मिलता जा रहा है कि रिटेलिएट करते रहो, तो रूस बहाना करके एटमी हथियारों का इस्तेमाल भी कर सकता है। कोई भी बहाना कर सकता है कि यूक्रेन में ये चीज़ हो रही थी जिससे हमारे वजूद को खतरा था। डिमिट्री पेस्को ने कहा कि हमारा एक कॉन्सेप्ट है डोमेस्टिक सिक्योरिटी का और वो पब्लिक कॉन्सेप्ट है और उसमें आप ओपनली पढ़ सकते हैं कि किन किन वजूहात की बिना पर हम एटमी हथियारों का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो मगरिब को एक बहुत बड़ा मैसेज मिल गया है क्योंकि मगरिब कब से रूस को चेक करना चाह रहा था और आज CNN का रिपोर्टर भी यही जानना चाह रहा था कि क्या तुम गारंटी दे सकते हो, क्या तुम कॉन्फिडेंट हो कि पुतिन न्यूक्लियर हथियारों का इस्तेमाल नहीं करेगा। और वो भी क्रेमलिन के स्पोक्स पर्सन से पूछा जा रहा था जिसके पास हर तरह की इंफॉर्मेशन होती है। तो उसने खुलकर कह दिया कि बिल्कुल कर सकते हैं, अगर हमारे वजूद को खतरा होगा तो हम एटमी हथियारों का इस्तेमाल कर सकते हैं। और नाजरीन, ये हर एटमी मुल्क के लिए है कि अगर वो देखे कि उसका मुल्क सफ़ाए हस्ती से मिटने वाला है तो वो बैठकर इंटरनेशनल लॉ को नहीं पढ़ेगा, वो अपने मुल्क को सबसे पहले देखेगा, अपनी सिक्योरिटी को देखेगा, अपने मुल्क को बचाने की कोशिश करेगा। और रूस ने तो यूक्रेन पर भी यही कहकर हमला किया है कि यूक्रेन में जो कुछ हो रहा था वो रूस के लिए बहुत बड़ी थ्रेट थी, उससे रूस के वजूद को खतरा था। और पिछले महीने रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन ने अपनी न्यूक्लियर फोर्सेस को हाई अलर्ट पर कर दिया था कि कहीं अगर नेटो इस जंग में इन्वॉल्व हो गया तो आप लोग रेडी रहना, आपको किसी भी वक्त ऑर्डर मिल सकता है। और न्यूक्लियर फोर्सेस ने कहा था कि हम रेडी हैं, बस आपके ऑर्डर का इंतजार है। और रूस ने एटमी हथियार सिर्फ यूक्रेन और रूस की सरहद पर ही नहीं, बेलारूस और यूक्रेन की सरहद पर भी तैनात किए हुए हैं। तो नाज़रीन, जैसे जैसे यूक्रेन में रिटेलिएशन बढ़ती जाती है रूस अपने बड़े से बड़े हथियार निकालता जा रहा है। अमेरिका ने तो यहाँ तक दावा कर दिया है कि या तो रूस केमिकल हथियारों का इस्तेमाल कर रहा है या करने वाला है। और यह बात तो कन्फर्म है कि रूस हाइपरसोनिक मिसाइलों के हमले भी कर चुका है। हाइपरसोनिक ऐसी टेक्नोलॉजी है जो अमेरिका के पास भी नहीं है, सिर्फ चीन और रूस के पास है। अब आ जाएं अगली खबर पर। डॉन न्यूज़ की खबर है, बीजिंग एंड इस्लामाबाद शेयर कंसर्न्स अबाउट सैंक्शंस ऑन रशिया सेज चाइना। चीन ने कहा है कि बीजिंग और इस्लामाबाद को रूस पर लगाई गई पाबंदियों पर तशवीश है। इस रिपोर्ट में कहा गया कि पुराने इत्तेहादी चीन और पाकिस्तान ने अब तक रूस के यूक्रेन पर हमले की मजम्मत नहीं की। मगरबी ममालिक इसको हमला कह रहे हैं, रूस पर पाबंदियां लगा रहे हैं, जबकि रूस और उसके करीब ममालिक इसे स्पेशल मिलिट्री ऑपरेशन कह रहे हैं। इस रिपोर्ट में बताया गया कि पीर के रोज़ पाकिस्तान और चीन के वज़राए ख़ारजा की मुलाकात हुई जिसमें उन्होंने रूस पर लगाई जाने वाली पाबंदियों पर तशवीश का इजहार किया है और मुज़ाकरात के ज़रिए इन मसाइल का हल निकालने पर जोर दिया है। फिर इस रिपोर्ट में बताया गया कि इस्लामाबाद की तरफ से जो स्टेटमेंट निकल कर आई है चीनी फॉरेन मिनिस्टर के साथ मुलाकात के बाद, उसमें सीज़ फायर का कहा गया है। उसमें यह कहा गया है कि मुज़ाकरात के ज़रिए इस मसले को हल कराना चाहिए। जबकि चीन के वज़ीर ख़ारजा ने कहा है कि पाकिस्तान और चीन दोनों को रूस पर लगाई जाने वाली पाबंदियों पर तशवीश है।
اگلی خبر ہے وائس آف امریکہ کی. پاکستان ایڈوکیٹس میڈیشن بائی اسلامک ورلڈ چائنا ان یوکرائن کنفلکٹ. ناظرین، آج OIC کے سمٹ میں پاکستان نے اسلامی ممالک اور چین پر زور دیا ہے کہ اسلامی ممالک اور چین مل کر یوکرائن کے تنازع میں ثالثی کا کردار ادا کریں. تو ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں کہ جب سے عمران خان اقتدار میں آئے ہیں، بھلے وہ افغانستان کا مسئلہ ہو، دوسرے تیسرے مسائل ہوں، عمران خان روس اور چین کو انوالو کرتے ہیں اور اسلامی ممالک کو انوالو کرتے ہیں، اور یہیں پر فیصلہ ہوتا ہے. سب سے اہم رول عمران خان کا ہوتا ہے. پہلے امریکہ اکیلے فیصلہ کیا کرتا تھا، اب فیصلے یہاں پر ہو رہے ہیں، اور پچھلے 3-4 سالوں سے ہو رہے ہیں، اور بڑے بڑے فیصلے ہو رہے ہیں اور کامیاب ہو رہے ہیں. اسی کی سزا مل رہی ہے عمران خان کو. آپ کو صوفی برکت کی پیشن گوئی یاد ہوگی کہ پاکستان کی ہاں اور نہ میں دنیا کے فیصلے ہوا کریں گے. وہ چیز آج ہو رہی ہے، اور اسی کی سزا دینے کی کوشش کی جا رہی ہے عمران خان کو. عمران خان نے کہا کہ وی آر آل ورڈ. وہاں پر کیا ہو رہا ہے؟ ہمیں سوچنا ہوگا کہ کیسے اس مسئلے کا حل نکالا جائے، کیسے اس جنگ کو ختم کیا جائے. آج جو OIC کا اجلاس تھا، اس میں ایک چیز جو تھی وہ الگ تھی. وہ یہ تھی کہ چین کا وزیر خارجہ بھی اس اجلاس میں بیٹھا ہوا تھا اور اسے کافی اہمیت دی جا رہی تھی. عمران خان نے کہا کہ ہو سکتا ہے کہ OIC یعنی ہم 57 مسلم ممالک اور چین مل کر اس مسئلے کا کوئی حل نکالیں، کیونکہ اس طرح کے تنازعات کا بوجھ غریب ممالک پر زیادہ پڑتا ہے. ہم جیسے ترقی پذیر ممالک کو مہنگائی کا بوجھ برداشت کرنا پڑتا ہے، امیر ملکوں کو کوئی فرق نہیں پڑتا. گلوبل ٹائمز کی خبر، چائنا اسلامک ورلڈ اسٹینڈنگ کلوزر ایز چائنیز فارن منسٹر اٹینڈ OIC میٹنگ فار دا فرسٹ ٹائم. آج چین اور اسلامی دنیا بہت قریب کھڑے ہوئے ہیں، اور چین کے وزیر خارجہ نے OIC کی میٹنگ کو پہلی بار اٹینڈ کیا ہے. ناظرین، چین اور عرب ممالک کو قریب لانے والا کون ہے؟ عمران خان. اور اس سے امریکہ کو کیا نقصان ہوا ہے؟ پرسوں ہم نے آپ کو ایک خبر دی تھی کہ سعودی عرب نے اعلان کیا ہے کہ ہم جو تیل چین کو بیچتے ہیں وہ ہم اب یوان میں بیچ سکتے ہیں. چین کو ہم سے تیل لینے کے لیے ڈالرز میں پیمنٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. آپ کو کیا لگتا ہے امریکہ بیٹھ کر تماشا دیکھے گا؟ یہاں پر لیڈرز لائنوں میں کھڑے ہوئے ہیں بکنے کے لیے. ایک عمران خان کو ہٹانے سے امریکہ کی اجارہ داری پھر سے قائم ہوتی ہے تو امریکہ اپنا پورا زور لگا لے گا. اب چین کیا چاہتا ہے اسلامی ممالک سے؟ چین اور روس امریکہ کی اجارہ داری سے تنگ آ چکے ہیں. امریکہ پوری دنیا سے اپنی مرضی کے فیصلے کرواتا ہے، اور جو اس کی بات نہیں مانتا امریکہ اس پر پابندیاں لگوا دیتا ہے. OIC بھی آج تک امریکی مفادات کے لیے کام کرتی رہی. امریکہ کو 57 ممالک کو خوش کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ امریکہ صرف سعودی عرب کو خوش کرتا تھا جو OIC کو لیڈ کرتا ہے. آج امریکہ اور سعودی عرب دور ہو چکے ہیں، اس میں بھی عمران خان کا رول ہے. آج سعودی عرب اور چین قریب آ چکے ہیں، اس میں بھی عمران خان کا رول ہے. امریکہ نے جو اربوں ڈالرز انویسٹ کیے تھے اور کئی دہائیوں کی محنت کہ سعودی عرب اور ایران میں جنگ ہو جائے، وہ محنت، وہ انویسٹمنٹ بھی عمران خان نے خراب کر دی اور سعودی عرب اور ایران کو قریب لے آیا. آج سعودی عرب یمن کے باغیوں سے بھی بیٹھ کر بات کر رہا ہے. اور چین کیا چاہتا ہے؟ چین ڈی ڈالرائزیشن چاہتا ہے. چین چاہتا ہے کہ ڈالر کی اجارہ داری ختم ہو. پیسہ سارا عرب ممالک کا ہوتا ہے، دنیا پر حکومت امریکہ کرتا ہے. چین یہ بات جانتا ہے کہ مسلمان دنیا کی سب سے بڑی طاقت ہیں. 57 ممالک ہیں اور ان میں بڑے بڑے مضبوط ممالک ہیں، لیکن یہ آپس میں لڑ رہے ہیں. امریکہ ان کو ہمیشہ سے آپس میں لڑوا رہا ہے، ایک دوسرے کا دشمن بنا رہا ہے اور ان کو کچلتا رہتا ہے. اگر یہ ایک ہو جاتے ہیں تو امریکہ کی ایسی کی تیسی کر سکتے ہیں. تو چین چاہتا ہے کہ عمران خان پاکستان مسلم ممالک کے اس فورم کو لیڈ کرے. ان 57 ممالک کو امریکہ سے جو بھی چاہیے، بھلے وہ انویسٹمنٹ ہو، ہتھیار ہو، ٹیکنالوجی ہو، کچھ بھی ہو، چین وہ سب کچھ دینے کو تیار ہے. یہاں تک کہ چین اسلامی ممالک کے ساتھ مل کر ایک نئی کرنسی بنانا چاہتا ہے. اور اس سب میں بھی سب سے اہم رول کس کا ہے؟ عمران خان کا. آج OIC کا 48واں اجلاس پاکستان میں ہوتا ہے، جو بذات خود ایک بہت بڑی بات ہے، اور پھر اس میں چین کا وزیر خارجہ شرکت کرتا ہے. تو ناظرین، امریکہ، اگر آپ امریکہ کی ہسٹری اٹھا کر دیکھیں تو امریکہ ہاتھ پر ہاتھ رکھ کے یہ تماشا نہیں دیکھے گا. عمران خان کو راستے سے ہٹانے کے لیے ہر ممکن کوشش کرے گا، اور روس اور چین بھی عمران خان کو اقتدار میں رکھنے کے لیے ہر ممکن کوشش کر رہے ہیں، اور سعودی عرب بھی، کیونکہ یہ جانتے ہیں کہ اگر عمران خان گیا تو سب گیا. ہماری جو 3-4 سالوں کی محنت ہے، جو ہم نے امریکہ کو آسمان سے اتار کر زمین پر بٹھا دیا ہے اور اس کے اتحادیوں کو گردن سے پکڑا ہوا ہے، اگر عمران خان چلا گیا تو ساری گیم خراب ہو جائے گی.
और अभी ताज़ा तरीन इतलात ये भी मिली हैं कि सऊदी अरब ने जनरल राहील शरीफ को भी इन मामलात में उतार दिया है कि आप जाकर अपना रोल प्ले करें। इमरान खान किसी सूरत इक़्तिदार से हटना नहीं चाहिए। ना ये सऊदी अरब को कबूल है, ना चीन को कबूल है और ना ही रूस को कबूल है। नाजरीन, आपकी सबके बारे में क्या राय है? कमेंट्स में अपनी राय का इजहार करते रहें। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो अभी सच टीवी को सब्सक्राइब करें, सच टीवी फैमिली का हिस्सा बने और हमारी वीडियोस पसंद आए तो इन्हें लाइक करें, शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये मैसेजेस पहुंचते रहें।